अस्सलाम वालेकुम। 26 फरवरी 2019 की सुबह बालाकोट की एक पहाड़ी पर भारतीय तैयारों की बमबारी की खबर मिली तो ऐसा लगा कि भारत ने हमारी कमजोरी दुनिया पर वाज़े कर दी है। बालाकोट में भारतीय बारूद ने दरख्तों को जलाया हो, कोई इमारत गिरा दी हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। अहम बात यह थी कि भारतीय तैयारों ने बैनुल अक़वामी सरहद अबूर कर ली थी। अपने इन्हीं एहसासात के साथ मैं घर से अपने टीवी के दफ्तर भागा। मैं उन तज्ज़ियाकारों में शामिल था जिन्हें इस वाक़े के अवाक़िब पर तबसरा फरमाना था। यकीन मानिए मेरा दिल टूटा हुआ था, मगर मुझे कुछ न कुछ कहना था, अपना हौसला मुजतमा करना था और टीवी पर बैठकर उम्मीद की बात भी करना था। ये इतना बड़ा वाक़या था कि इसने पाकिस्तान के पूरे दिफाई निज़ाम पर ही सवाल खड़े कर दिए थे। इमरान खान वज़ीर आज़म थे, उन पर जिम्मेदारी आन पड़ी थी कि भारत को इस हरकत का जवाब दें। अमेरिका ने इस भारतीय हमले को दहशतगर्दी के खिलाफ करार देकर दोनों मुल्कों को सब्र का मशवरा दिया था। अमेरिका के इस बयान से भारतीय इक़दाम की तौसीक हो गई थी और पाकिस्तान के लिए मुश्किलात खड़ी कर दी गई थी। अमेरिका और भारत का ख्याल था कि जिस तरह पाकिस्तान 2016 में आज़ाद कश्मीर में भारतीय कमांडोज की मुबैना कार्रवाई के भारतीय दावे के जवाब में सिर्फ बयानात तक महदूद रहा था, इस बार बालाकोट हमले को भारत की सियासी ज़रूरत समझकर नज़रअंदाज कर देगा। मगर पाकिस्तान में मामला मुख्तलिफ हो चुका था। यहाँ इमरान खान वज़ीर आज़म थे, उन्होंने जवाब न देने का अमरीकी मशवरा नज़रअंदाज कर दिया। उस वक्त डीजी ISPR जनरल आसिफ गफूर थे, उन्होंने मीडिया पर बताया कि पाकिस्तान इसका बदला लेगा। इससे पहले इमरान खान भी कह चुके थे कि अगर भारत ने कोई हरकत की तो इसका जवाब दिया जाएगा। भारतीय हमले के फौरी बाद नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान फौज को तैयार होने का हुक्म दे चुके थे। पाकिस्तान की फौज फिजाइया और बहरिया मुश्तरका तौर पर भारत का जवाब देने के लिए सोच रही थी। फौरी तौर पर मुमकिना जवाबी इक़दामात की फहरिस्त बना ली गई। आखिरी फैसले के लिए एक इजलास हुआ जिसमें मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया गया। इन तजावीज़ में से एक ये थी कि भारत का जंगी तैयारा पाकिस्तान की हुदूद में गिराया जाए। इब्तदाई गुफ्तगू में यह तजवीज़ तरजीहात में आखिरी थी। इसे आखिर में रखने की वजह यह थी कि इसमें पाकिस्तान के नुकसान का खदशा बहुत ज़्यादा था। वज़ीर आज़म इमरान खान को यही तजवीज़ ज़्यादा पसंद आई कि इसमें पाकिस्तान का फ़ायदा बहुत ज़्यादा था। उन्होंने इसके हक़ में दलाइल देना शुरू किए तो कुछ देर में इजलास में शामिल सभी लोग इसकी अफादियत पर कायल होते चले गए। आखिरकार कई घंटों की बहसो तमहीज़ के बाद फैसला हो गया। फ़िज़ाइया के सरबराह ने जिम्मेदारी कबूल की, दीगर अफवाज ने अपनी अपनी कमीगाहें संभाल ली। पाकिस्तान का पूरा दिफाई निज़ाम एक घड़ी के पुर्जों की तरह तालमेल के साथ चलने लगा। भारत को जवाब देने के लिए ऑपरेशन शुरू हो गया और इसे ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट का नाम दिया गया। इंतहाई खुफिया तौर पर ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट जारी था, लेकिन अमूमी तौर पर मुल्क में मायूसी की फिजा बढ़ रही थी। भारतीय मीडिया अपनी फतह के नगमे गा रहा था और हम हौसले से उम्मीद की बात कर रहे थे। अगले रोज 27 फरवरी को जब पाकिस्तान ने ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट में भारत का जहाज गिराकर उसका पायलट गिरफ्तार कर लिया तो मुल्क भर में यकायक बशाशत की एक लहर दौड़ गई। वो ज़बानें जो पाकिस्तान की सलाहियतों पर दराज होने को फड़फड़ा रही थीं, गुंग हो गईं। पाकिस्तान ने गिरफ्तार भारतीय पायलट अभिनंदन को चाय पिलाकर वापस भेज दिया। उसी दिन भारत की वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज चीन के दौरे पर थी। इस वाक़े की खबर मिलते ही उन्होंने कहा कि भारत मजीद किसी किस्म की जंगी कार्रवाई नहीं करेगा। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट मुकम्मल हो गया तो रफ्ता रफ्ता इसकी मालूमात बाहर आना शुरू हुई। इसकी कामयाबी के असबाब पर रोशनी डाली गई। पाकिस्तान की फ़िज़ाइया, दिफाई मनसूबाबंदी और तैयारी के इस मुजाहरे ने दुनिया को हैरान कर दिया। इसके साथ ही इमरान खान एक ऐसे सियासी रहनुमा के तौर पर सामने आए जो किसी भी सूरत कमज़ोर नहीं पड़ता। उन्होंने अगले ही रोज़ भारत को मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। ये पेशकश सफारती सतह पर दरअसल अपने खाक चाटते हरीफ का हाथ थामने के मुतरादिफ थी। भारतीय जहाज का गिराया जाना, इसके पायलट का गिरफ्तार हो जाना और फिर पाकिस्तान की तरफ से अमन की ख्वाहिश का इजहार हर लिहाज से एक तारीखी कामयाबी थी। इस कामयाबी का सियासी चेहरा इमरान खान थे। ये कामयाबी
ان کے کسی حریف کو ہضم نہیں ہو رہی تھی، اس لیے ان کے خلاف باقاعدہ مہم کا آغاز اسی وقت ہو گیا تھا اور مولانا فضل الرحمان اس مہم کے سرخیل تھے۔ مولانا فضل الرحمان نے عمران خان حکومت کے خلاف جلسے جلوسوں کا سلسلہ شروع کر دیا اور حکومت کے خاتمے تک چین سے نہ بیٹھے۔ انہوں نے پہلے چھوٹی چھوٹی مذہبی جماعتوں کا اتحاد بنایا اور اپنے آزادی مارچ کا اعلان کر دیا۔ حیرت انگیز طور پر فروری 2019 پاکستان اور عمران خان کی کامیابی کا مہینہ ہے اور اسی سال اکتوبر میں مولانا فضل الرحمان اپنا دھرنا لے کر اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں۔ خبروں، تجزیوں اور تبصروں کا رخ سیاست کی طرف ہو جاتا ہے۔ مولانا علی مقام کا مطالبہ تھا کہ حکومت کو برطرف کیا جائے، کیسے کیا جائے، کون کرے گا یہ معلوم نہیں ہوتا، بس دھرنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس دھرنے میں ہی بقول مولانا فضل الرحمان یہ طے پاتا ہے کہ مارچ 2020 تک عمران خان کی حکومت ختم ہو جائے گی۔ مارچ 2020 اس لیے گزر گیا کہ اس وقت ملک میں کورونا وائرس کی وبا تھی۔ جیسے ہی وبا تھمی، مولانا کی سربراہی میں پی ڈی ایم وجود میں آیا اور اپریل 2022 میں عمران خان کی حکومت ختم کر دی گئی۔ بطور صحافی مجھے کئی بار عمران خان سے ملنے کا موقع ملا۔ انہوں نے بے شمار واقعات سنائے، لیکن کبھی ان کی زبانی آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کے بارے میں گفتگو نہیں سنی۔ انہوں نے کبھی کسی کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ فلاں اس کا مخالف تھا یا فلاں حق میں تھا، حالانکہ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے سردار ایاز صادق نے تو کھل کر بتایا تھا کہ پلوامہ والے واقعے کے بعد تو کئی ذمہ داروں کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ آج مجھے یہ واقعات یاد آ رہے ہیں تو یہ بھی خیال آ رہا ہے کہ آخر عمران خان نے اپنی اتنی بڑی کامیابی کو سیاست کا حصہ کیوں نہیں بنایا؟ کبھی موقع ملا تو یہ سوال میں ان سے ضرور کرنا چاہوں گا۔ فی الحال تو جیل میں ان سے ان کے خونی رشتہ دار نہیں مل پا رہے، چہ جائے کہ ہم جیسا کوئی صحافی سوال پوچھ سکے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگی ساز و سامان کا تقابلی جائزہ دنیا بھر میں لیا جا رہا ہے۔ اس جائزے کے مطابق کچھ معاملات میں پاکستان آگے ہے اور کچھ میں ہندوستان کو برتری حاصل ہے، یعنی بات کہیں برابر سرابر میں ختم ہوتی ہے۔ ان جائزوں کی اپنی اہمیت ہے، لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ جنگیں صرف ساز و سامان کا کھیل نہیں ہوتے۔ موسم سے لے کر جنگ میں ملوث قوموں کے سماجی رویے تک سب کچھ اہم ہو جاتا ہے، اور ان سب سے اہم قوم کی یکسوئی اور یکجہتی ہوا کرتی ہے۔ پہلگام واقعے کے بعد بھارت نے حکومتی سطح پر جتنے بھی اقدامات کیے ہیں ان کا ترکی بترکی جواب پاکستان نے دیا ہے۔ البتہ ایک کام جو اب تک پاکستان میں نہیں ہو سکا تھا وہ بھارتی حکومت کی کل جماعتی کانفرنس کا انعقاد تھا۔ بھارت میں پاکستان کے خلاف جنگی کارروائی پر سیاسی اتفاق رائے پیدا کرنا ہی سب سے مؤثر ہتھیار ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ بھارتی حکومت نے پاکستان کے خلاف اپنے ممکنہ جنگی اقدامات کی ذمہ داری ساری سیاسی جماعتوں میں تقسیم کر دی ہے۔ اس طرح بھارتی حکومت کو کچھ بھی کر گزرنے کی آزادی مل گئی ہے۔ پاکستان میں یہ کام سبھی سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کر کے کیا جا سکتا تھا، مگر نہ ہو سکا۔ اس کی وجہ ہماری حکومت کی ساخت ہے۔ یہ حکومت اپنی بقا ہی اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے اختلافات میں دیکھتی ہے۔ اسے اس لمحے سے بھی خوف آتا ہے کہ اسے کسی ایسے کمرے میں ہونا پڑے جہاں عمران خان بھی بیٹھے۔ اس لیے اس نے جنگ جیسے نازک معاملے پر بھی اب تک مشاورت کا دائرہ نہیں پھیلایا، مگر عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر بھی ملک میں یکجہتی اور اتحاد کی ضرورت کا احساس کر لیا۔ انہوں نے اپنے ایکس اکاؤنٹ کے ذریعے واضح کر دیا کہ وہ اس نازک موقع کو اپنے سیاسی فائدے کے لیے استعمال نہیں کریں گے۔ قیدی نے پھر بتا دیا کہ وہ اپنے فیصلوں میں آزاد ہے۔ حکومت کے بارے میں پھر سے پتہ چل گیا کہ یہ اب بھی اسیر ہے۔ شکریہ۔